सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, इब्तिदाई गज़वत। चंद यहूदियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा, आप ये बताएं उस वक्त लोग कहाँ होंगे जब क़यामत के दिन ज़मीन और आसमान की शक्लें तब्दील हो जाएंगी। इस पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, उस वक्त लोग पल सिरात के करीब अंधेरे में होंगे। उसी तरह एक मर्तबा यहूदियों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बादलों की गरज और कड़क के बारे में पूछा। जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये इस फरिश्ते की आवाज़ है जो बादलों का निगरान है, इसके हाथ में आग का एक कोड़ा है, उससे वो बादलों को हानकता हुआ इस तरफ ले जाता है जहाँ पहुँचने के लिए अल्लाह ताली का हुक्म होता है। उन यहूदियों ही में से एक गिरोह मुनाफिकीन का था। ये बात ज़रा वजाहत से समझ लें। मदीना मुनव्वरा में जब इस्लाम को उरूज हासिल हुआ तो यहूदियों का इक़्तिदार ख़त्म हो गया। बहुत से यहूदी इस ख्याल से मुसलमान हो गए कि अब उनकी जानें ख़तरे में हैं, सो अपनी जानें बचाने के लिए वो झूठ मूठ के मुसलमान हो गए। अब अगरचे कहने को वो मुसलमान थे, लेकिन उनकी हमदर्दियाँ और मोहब्बतें अब भी यहूदियों के साथ थीं। ज़ाहिर में वो मुसलमान थे, अंदर से वही यहूदी थे। इन लोगों को अल्लाह और इसके रसूल ने मुनाफिक करार दिया है। उनकी तादाद 300 के करीब थी। इन्हीं मुनाफिकों में अब्दुल्ला इब्न उबी भी था। ये मुनाफिकों का सरदार था। ये मुनाफिकीन हमेशा इस ताक में रहते थे कि कब और किस तरह मुसलमानों को नुकसान पहुंचा सकें। मुसलमानों को परेशान करने और नुकसान पहुंचाने का कोई मौका ये हाथ से जाने नहीं देते थे, जैसा कि आइंदा चलकर आप पढ़ेंगे। हिजरत के पहले साल हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की रुखसती हुई, यानी वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आ गईं। बाज़ रिवायात के मुताबिक रुखसती हिजरत के दूसरे साल हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत अता की गई थी तो उस वक्त जंग के बग़ैर तबलीग का हुक्म हुआ था। अल्लाह ताली ने फरमाया था कि उन काफिरों से अलझिए मत, बल्कि दामन बचाए रखिए और सब्र कीजिए। ये हुक्म मक्का की ज़िंदगी तक रहा। फिर हिजरत के बाद इस तरह जंग करने की इजाज़त मिली कि अगर मशरिक जंग की अबतदा करें तो मुसलमान उनसे दिफाई जंग कर सकते हैं। अलबत्ता हराम काबिल एहतराम महीनों में जंग न करें, यानी रजब, ज़ुल्क़अदा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम में। कुछ मुद्दत बाद जंग की आम इजाज़त हो गई, यानी काफिरों के हमला न करने की सूरत में भी मुसलमान उनसे अक़दामी जंग करें और किसी भी महीने में जंग कर सकते हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताली की तरफ से जिहाद की इजाज़त मिल गई तो 12 रबीउल अव्वल 2 हिजरी में पहली बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिहाद की ग़ज़ से मदीना से रवाना हुए। मदीना से निकलकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वदान के मकाम पर पहुँचे। ये एक बड़ी बस्ती थी और अबवा के मकाम से 6 या 8 मील के फासले पर थी। अबवा मक्का और मदीना के दरमियान एक गाँव था। इस ग़ज़वा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ मुहाजिरीन थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला बनी ज़मीरा पर हमला करने के लिए तशरीफ़ ले गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 70 सहाबा थे। बनी ज़मीरा के सरदार ने जंग के बग़ैर सुलह कर ली। सुलह का मुआहदा लिखा गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ ले आए। इस तरह ये हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला ग़ज़वा था। इसको ग़ज़वा बनी ज़मीरा कहा जाता है। इस ग़ज़वा में मुसलमानों का झंडा सफ़ेद था और ये हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के हाथ में दिया गया था। सुलह के मुआहिदे में तय पाया था कि ये लोग मुसलमानों के मुकाबले पर नहीं आएंगे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें जब भी बुलाएंगे इन्हें मदद के लिए आना होगा। इस ग़ज़वे में मुसलमानों को 15 दिन लगे। इसके बाद ग़ज़वा बुवात हुआ। इसमें इस्लामी लश्कर में 200 मुहाजिरीन थे। झंडा सफ़ेद रंग का था। ये रबीउस्सानी 2 हिजरी में पेश आया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तिजारती काफ़िले को रोकने के लिए रवाना हुए थे। इस काफ़िले का सरदार कुरैश का सरदार उमैया बिन खलफ था। इसके साथ कुरैश के 100 आदमी थे। काफ़िले में 2500 ऊँट थे। इन पर तिजारती सामान लदा हुआ था।
جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس غزوے کے لیے مدینہ سے روانہ ہوئے تو اپنا قائم مقام حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو بنایا۔ مدینہ منورہ سے روانہ ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بوات کے مقام پر پہنچے۔ یہ ایک پہاڑ کا نام ہے، اسی مناسبت سے اس غزوہ کا نام غزوہ بوات پڑا، لیکن بوات پہنچنے پر دشمنوں سے سامنا نہ ہو سکا کیونکہ قریشی قافلہ مسلمانوں کے پہنچنے سے پہلے ہی وہاں سے رخصت ہو چکا تھا، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے بغیر ہی تشریف لے آئے۔ جمادی الاولی کے مہینے میں غزوہ عشیرہ پیش آیا، اس مرتبہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک قریشی قافلے کو روکنے کے لیے تشریف لے گئے۔ وہ قافلہ ملک شام کی طرف جا رہا تھا۔ قریش نے اس قافلے میں اپنا بہت سا مال و اسباب شامل کر رکھا تھا، غرض مکہ کے سبھی لوگوں نے اس میں مال شامل کیا تھا۔ اس قافلے کے ساتھ 50,000 دینار تھے، 1,000 اونٹ تھے۔ قافلے کے سردار ابو سفیان رضی اللہ عنہ تھے، جو کہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ 27 آدمی بھی ہمراہ تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں ابو سلمہ بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کو اپنا قائم مقام بنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 150 کے قریب صحابہ کرام تھے۔ مدینہ منورہ سے روانہ ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عشیرہ کے مقام تک پہنچے۔ اس غزوے میں بھی اسلامی جھنڈے کا رنگ سفید تھا۔ جھنڈا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں تھا۔ اسلامی لشکر 20 اونٹوں پر سوار ہوا، سب لوگ باری باری سوار ہوتے رہے۔ عشیرہ کے مقام پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ قافلہ وہاں سے گزر کر شام کی طرف جا چکا ہے، چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر جنگ کے بغیر واپس تشریف لے آئے۔ تاہم اس دوران بنی مدلج سے امن اور سلامتی کا معاہدہ طے پایا۔ اسی سفر میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ابو طرب کا لقب ملا۔ یہ واقعہ اس طرح پیش آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر حضرت علی اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما کو زمین پر اس طرح سوتے پایا کہ ان کے اوپر مٹی لگ گئی۔ آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو پاؤں سے ہلایا اور فرمایا، ابو طرب یعنی اے مٹی والے، اٹھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ عشیرہ سے واپس آئے تو چند دن بعد ہی پھر ایک مہم پیش آ گئی۔ ایک شخص کرز بن جابر فہری نے مدینہ منورہ کی چراگاہ پر حملہ کر دی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تلاش میں نکلے، یہاں تک کہ صفوان کی وادی میں پہنچے۔ یہ وادی میدان بدر کے قریب ہے، اسی مناسبت سے اس غزوے کو غزوہ بدر اولی بھی کہا جاتا ہے۔ کرز بن جابر مسلمانوں کے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی جا چکا تھا۔ اس غزوے کے لیے نکلنے سے پہلے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں اپنا قائم مقام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو بنایا۔ اس مرتبہ بھی جھنڈا سفید تھا جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں دیا گیا تھا۔ اسی سال 2 ہجری کے دوران قبلے کا رخ تبدیل ہوا اور اس وقت تک مسلمان بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرتے رہے تھے۔ قبلہ کی تبدیلی کا حکم ظہر کی نماز کے وقت آیا۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ عصر کی نماز میں حکم آیا تھا۔ قبلے کی تبدیلی اس لیے ہوئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آرزو کی تھی کہ قبلہ بیت اللہ ہو۔ خاص طور پر یہ آرزو اس لیے تھی کہ یہودی کہتے تھے، محمد ہماری مخالفت بھی کرتے ہیں اور ہمارے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز بھی پڑھتے ہیں، اگر ہم سیدھے راستے پر نہ ہوتے تو تم ہمارے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز نہ پڑھا کرتے۔ ان کی بات پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ ہمارا قبلہ بیت اللہ ہو جائے، اور اللہ نے یہ دعا منظور فرمائی۔ قبلے کی تبدیلی کا حکم نماز کی حالت میں آیا، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے دوران ہی اپنا رخ بیت اللہ کی طرف کر لی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے بھی رخ تبدیل کر لی۔ یہ نماز مسجد قبلتین میں ہو رہی تھی۔